मम्मा वो पेंडू सा है, मैंने उससे शादी नहीं करनी। अफशा अपनी माँ से बात कर रही थी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी वो तुम्हारा कजन है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करनी उससे। अफशा ने कहा, मम्मा वो पेंडू सा है, ना उसे कपड़े पहनने की तमीज है, ना उसे बात करने की तमीज, मैं उससे शादी नहीं कर सकती। माँ ने कहा, अफशा शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राजी हो या ना हो। अफशा ने अपने कजन सारिम को कॉल की। कहा, सारिम मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। सारिम ने कहा, मैं माँ बाप की मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। अफशा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी भर नहीं रह सकती। सारिम ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ नहीं कहने वाला। अफशा ने जब देखा उसकी शादी सारिम से की जा रही है, अफशा ने खुदकुशी करने के लिए घर में पड़ी मेडिसिन की काफी सारी टेबलेट्स खा ली। घर वाले परेशानी की हालत में फौरन अस्पताल ले गए। डॉक्टर्स ने मैदा वाश किया, जान बच गई। अफशा ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़े। मम्मा मुझ पर रहम करो, मैं उस जाहिल इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गांव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं कि सारिम बहुत अच्छा लड़का है, क्या हुआ जो इतना पढ़ा लिखा नहीं, वो गांव में रहता है, लेकिन वो लड़का अच्छा है। अफशा के ना चाहते हुए भी अफशा की शादी सारिम से करवा दी गई। अफशा ने बस समझ लिया जिंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब खत्म हो गए, सब खुशियां जला दी गई हैं, सब कुछ एक जाहिल इंसान के हवाले हो गया। पहली रात थी। अफशा ने सारिम को कहा, सारिम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे, शादी हो गई, लेकिन मुझसे दूर रहो। सारिम मुस्कुराते हुए कहने लगा, ठीक है अफशा, आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। अफशा ने कहा, तुमने मेरी जिंदगी तबाह कर दी सारिम। सारिम ने एक डिबिया खोली, उसमें चमकती हुई अंगूठी थी। सारिम ने वो डिबिया अफशा के सामने रख दी और कहने लगा, अफशा ये गिफ्ट आपके लिए है। अफशा ने अंगूठी उठाकर साइड पे रख दी और करवट बदलकर लेट गई, रोने लगी। सारिम नवाफिल अदा करने लगा, फिर अफशा के पास आकर लेट गया। यूं जिंदगी का सफर शुरू हुआ। अफशा का दम घुटने लगा सारिम के साथ। सारिम देखने में खूबसूरत था, बस ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, डिसेंट भी नहीं था। अफशा मॉडर्न सी लड़की थी। सारिम सुबह उठते ही अफशा का माथा चूमता, फिर खुद नाश्ता बनाता। अफशा को गुस्सा आता, ये बंदा मुझे इम्प्रेस करने के चक्करों में है। अफशा जब सारिम के हाथ का बना खाना खाती, बहुत हैरान होती, इतने मजे का खाना। सारिम रात को थका हारा आता। अफशा बस खामोश सी अपनी दुनिया में गुम सी रहती, उसको कोई परवाह नहीं थी सारिम की। सारिम भी अफशा को कुछ न कहता था। घर आकर खाना बनाता, अफशा को खाना देता। अफशा पत्थर दिल थी शायद, न घर की सफाई करती, न वो कभी सारिम के कपड़े धोती। सारिम अपने काम खुद करता। 1 साल गुजर गया। सारिम अफशा की हर बेरुखी बर्दाश्त करता। अफशा को यूं लगता था एक बुद्धू सा इंसान पल्ले पड़ गया है। सारिम चूंकि एक मर्द था, वो औरत पे हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ समझता था, फिर उस पे हाथ उठाना जो हमसफर भी हो। सारिम ने एक दिन कहा, अफशा तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती पागल, देखो ना रंग कितना धीमा पड़ गया तुम्हारा, तुम्हारे बाल देखो कितने रूखे हो गए हैं। सारिम अफशा के पास बैठ गया। 1 साल के बाद सारिम ने यूं अफशा को छुआ था। अफशा के बालों में ऑयल लगाने लगा। अफशा ने कहा, छोड़ दो मुझे सारिम। सारिम ने कहा, नहीं छोड़ूंगा अफशा। अफशा ने धक्का दिया, ऑयल सारिम के ऊपर गिर गया। अफशा जाने लगी उठकर। सारिम ने बाजू पकड़ा, पास बिठा लिया, मुस्कुराते हुए कहने लगा, अफशा मैं ऐसे आपको नहीं देख सकता। अफशा ने कहा, मेरा बाजू छोड़ो सारिम, मुझे दर्द हो रहा है। सारिम ने पास बिठाया, अफशा के सर में ऑयल लगाया, फिर चेहरे पर स्क्रब लगाने लगा। अफशा खामोश बैठी रही। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहा, चुड़ैल जाओ अब शावर लेकर आओ और पिंक ड्रेस पहनो, मैं तुम्हारी फेवरेट बिरयानी तैयार करता हूँ। अफशा हैरान थी, इतनी बेरुखी पे भी इतना प्यार करता है सारिम। अफशा शावर लेकर आई। आज चेहरे पे अजीब सी चमक थी। अफशा ने अपनी दोस्त को कॉल की, यार सारिम ने ऐसा किया मेरे साथ। उसकी दोस्त ने कहा, सारिम अच्छा इंसान है, उसकी कद्र करो। अफशा ने कहा, वो मुझे इम्प्रेस कर रहा है। उसकी दोस्त ने कहा, अफशा किस्मत वालों को ऐसे मर्द मिलते हैं। इतने में सारिम ने आवाज लगाई, जहां पनाह खाना तैयार है, आ जाइए। अफशा मुस्कुराने लगी। आज बिरयानी से मजे की खुशबू आ रही थी। अफशा ने खाना शुरू किया।
اتنے مزے کی بریانی، اس کا دل چاہا تعریف کرے سارم کی، لیکن خاموش رہی۔ کھانا کھایا اور کمرے میں سونے چلی گئی۔ سارم نے برتن اٹھائے، واش کرنے لگا۔ برتن واش کیے، سارا دن کا تھکا ہارا بیڈ پہ پڑا سو گیا۔ صبح اٹھا، افشاں کو اٹھایا، کہا افشاں میری جان، ناشتہ تیار کر دیا ہے، کر لینا، میں جا رہا ہوں، اور ہاں آج تمہارے لیے گفٹ لے کر آؤں گا۔ رات کو سارم گھر آیا، ہاتھ میں ایک گلاب کا پھول تھا۔ افشاں کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی، ہلکی سی ہوا چل رہی تھی، شام کا وقت تھا، بالکل ہلکی سی روشنی تھی۔ سارم گھٹنے کے بل بیٹھ گیا، گلاب کا پھول افشاں کو دیا، مسکراتے ہوئے کہنے لگا ہیپی برتھ ڈے افشاں۔ افشاں نے کہا تم کو کیسے یاد کہ میرا آج برتھ ڈے ہے؟ سارم نے کہا ہم سفر ہوں آپ کا افشاں۔ ایک لفافے سے پیپرز نکالے، افشاں کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا افشاں جانتی ہو یہ پیپرز کس چیز کے ہیں؟ افشاں کا دل دھڑکنے لگا، کیا ہے یہ سارم؟ سارم نے کہا یہ ہم دونوں کی خوشی ہے افشاں۔ افشاں نے کہا بتاؤ سارم یہ کیا ہے؟ سارم نے پیار بھرے لہجے میں کہا یہ ہمارے نئے گھر کے پیپرز ہیں، میں نے نیا گھر لیا ہے اور تمہارے نام کیا ہے۔ افشاں کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ افشاں نے دیکھا نیا گھر وہ بھی میرے نام۔ افشاں کرسی پر بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سارم اتنی محبت، سارم کی آنکھ سے پہلی بار آنسو چھلکا تھا۔ سارم نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا افشاں ایک چیز مانگوں؟ افشاں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ افشاں ہمیشہ خوش رہنا، جانتی ہو تم پری سی ہو، معصوم سی، بہت پیاری ہو تم، میں بہت خوش نصیب ہوں تم جیسی ہمسفر ملی مجھے۔ افشاں ہماری شادی کو 2 سال گزر گئے، لیکن ہم نے کبھی ایک دوسرے کو سینے سے نہیں لگایا، مجھے آج گلے لگا لو نا۔ افشاں نے نہ چاہتے ہوئے آج سارم کو سینے سے لگا لیا۔ سارم زور سے سینے سے لگا، روتے ہوئے کہنے لگا یہ باہیں کیا پتا پھر نصیب ہو نہ ہو۔ اتنا کہہ کر سارم کمرے میں چلا گیا۔ افشاں کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کرے، سارم کو کیا سمجھتی تھی؟ سارم کتنا اچھا انسان ہے، کتنا برا سلوک کیا میں نے سارم کے ساتھ۔ افشاں کا دل چاہ رہا تھا سارم کی باہوں میں سما جائے۔ سارم کی بے پناہ محبت، 2 سال میں سارم کو اگنور کرتی رہی، سارم پھر بھی مجھے چاہتا رہا۔ رات بھر افشاں خواب دیکھتی رہی، کل سارم کے لیے ناشتہ خود بناؤں گی، سارم کو اب دنیا کی ہر خوشی دوں گی، سارم کو اب کبھی اداس نہ ہونے دوں گی۔ رات بیت گئی، افشاں اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی، شاور لیا، سارم کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی ٹائم گزر گیا، سارم نہ اٹھا۔ افشاں کمرے میں گئی، محبت سے آواز دینے لگی سارم اٹھ جائیے، میں نے آج آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ سارم کروٹ لیے سوتا رہا۔ افشاں نے محبت سے سارم کو چھوا، دیکھا تو سارم کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ افشاں نے آگے بڑھ کر دیکھا، سارم کے بستر پر خون پڑا تھا، منہ پہ خون لگا ہوا تھا۔ افشاں چیخنے لگی، زور زور سے آوازیں دینے لگی سارم اٹھ جاؤ، یہ کیا ہوا آپ کو؟ سارم اٹھو نا۔ محلے والے اکٹھے ہو گئے، ہسپتال لے گئے، ڈاکٹر نے چیک کیا۔ ڈاکٹر نے کہا میں نے کہا تھا اسے اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کرواؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا نہیں چاہتا تھا۔ افشاں نے روتے ہوئے کہا کیا تھا سارم کو؟ ڈاکٹر نے ایک آہ بھری اور کہنے لگا سارم کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہتا تھا ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں، کوئی ہے ہی نہیں جو مجھے اپنا کہہ سکے، میرے گھر میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے جو مجھے محبت سے پوچھے دن کیسا گزرا، کوئی نہیں ہے جو مجھے کہے آپ تھک گئے ہوں گے چلو سر دبا دوں۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا ہوں، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرا درد سمجھے۔ افشاں زمین پہ گر گئی۔ سارم یہ کیا کر دیا تم نے؟ سارم مجھے معاف کر دو سارم، میں پاگل ہو گئی تھی، سارم نہ جاؤ مجھے چھوڑ کر، سارم میں مر جاؤں گی تمہارے بن سارم۔ سارم کی لاش سامنے پڑی تھی، جو زندگی میں شاید افشاں کی محبت کو ترستا رہا۔ افشاں سارم کے چہرے کو ہاتھوں میں لیے چیخ چیخ کر رو رہی تھی، لیکن شاید کہ اب محبت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ سارم ہمیشہ کے لیے آزاد کر گیا تھا افشاں کو۔ کاتب تو بس اتنا کہتا ہے کہ کسی کے جذبات سے مت کھیلو،
کسی کو اتنا نہ ستاؤ کہ وہ مر جائے۔ انا میں محبت کے لمحوں کو نہ جلا دینا۔ چھوٹی سی زندگی ہے، نہ جانے کب بچھڑ جائیں، کب موت آ گھیرے۔ محبت بانٹتے رہو۔ کسی کے مرنے کے بعد پچھتاوے سے اچھا ہے کسی کو زندگی میں ہی سکون دے دو۔